अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज दूसरी दफ़ा आपसे मुखातिब। अरशद शरीफ के कत्ल पर पूरे मुल्क में एक सोगवारी की लहर दौड़ी हुई है। आज इमरान खान भी अरशद शरीफ के घर गए, शहबाज शरीफ भी गए, कीनिया के सदर ने भी ताज़ियत की है, सदर पाकिस्तान ने भी ताज़ियत की है और दुनिया भर से ताज़ियत का ये सिलसिला जारी है। अभी तक की मौसूला इत्तलाआत में बहुत सारे ऐसे इंकशाफात और ऐसी कहानियाँ हैं जिनकी तस्दीक होना बाकी है। अरशद शरीफ यूएई से क्यों गए या उन्हें क्यों निकाला गया, किसने उन्हें मजबूर किया कि वो यूएई से निकलें, जो कि एक हमारा करीबी पड़ोसी मुल्क भी है और जहां रहना बहुत महफूज है। फिर वो लंदन गए तो वहाँ से भी उनको निकलना पड़ा। लंदन भी एक इंटरनेशनल जगह है जहाँ सारी दुनिया के सियासी कारकुन, सहाफ़ी और इस तरह के लोग जिन्हें हुकूमतों की तरफ से कोई ख़तरा होता है उनकी जाए पनाह है। लेकिन उसके बावजूद उन्हें कीनिया जैसे ख़तरनाक मुल्क में जाना पड़ा जहाँ जुराइम पेशा है, जहाँ स्मगलिंग है, जहाँ मंशियात का नेटवर्क है, जहाँ सोने की स्मगलिंग है और सबसे बढ़कर ये कि जहाँ भारत का बहुत असर व रसूख है। भारतीय कीनिया में छाए हुए हैं, वो हर शोबे में मौजूद हैं और कीनिया की पुलिस के बारे में लोगों की राय है कि वो पैसे लेकर कत्ल करने में भी बहुत मारूफ है। तो ऐसे हालात में अरशद शरीफ का ये कत्ल बहुत सारे सवालात उठा रहा है। अभी इस वाक़े की बहुत सारी तफ्तीश होनी है और इस तफ्तीश से पहले ही भारतीय मीडिया हमारी पाक अफवाज को और हमारी एजेंसियों को इससे मुलविस कर रहा है। यूँ लगता है कि इस साजिश में भारत बहुत अंदर तक इसमें शामिल है और ये साजिश भारत के उस प्रोपेगेंडे का एक हिस्सा है जो पाक अफवाज के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्हें मौका देता है। अरशद शरीफ के इस कत्ल ने हमारी मीडिया में, हमारी सहाफ़ी बरादरी में भी कई ग्रुप बना दिए। कुछ लोग उन्हें लिफाफा सहाफ़ी भी कहते हैं, कुछ लोग उन्हें सहाफ़ी मानने से सिरे से इनकार करते हैं और कुछ लोग उन्हें किसी सियासी पार्टी का वर्कर गर्दानते हैं। बात यह है कि सहाफ़ी को ख़बरें हासिल करने के लिए, अपनी सहाफ़ती ज़िम्मेदारियां अदा करने के लिए उसे बहरहाल बहुत सारे लोगों से राब्ता करना पड़ता है। सियासी जमातों से लेकर, सियासी कारकुनों से लेकर, एजेंसियों से लेकर, पुलिस से लेकर, हर तरह के लोगों से उनके राब्ते होते हैं और वो ख़बरों की तलाश में, ख़बरों का पीछा करते हुए बहुत से ऐसे मामलात में अपनी जान को ख़तरे में डाल देते हैं जहां उन्हें ख़बरें मिलती हैं। अरशद शरीफ
ایک ایسے صحافی تھے جنہوں نے خبروں کا پیچھا کیا ہے. انہوں نے ان دستاویزات کو حاصل کیا ہے، بہت ساری چیزوں کو بے نقاب کیا ہے. اگر وہ اس طرح کے صحافی نہ ہوتے تو کیا ضرورت تھی کہ انہیں ARY جیسے چینل سے نکلوایا جاتا. ان کو کسی جگہ پر ملازمت نہیں کرنے دی جاتی، ان کے چینل پہ رکاوٹیں پیدا کی جاتی اور ان کا اس طرح پیچھا کیا جاتا. ظاہر ہے ارشد شریف کوئی معمولی صحافی نہیں تھے، غیر معمولی صحافی تھے، اس لیے ان کے پیچھے یہ ساری قوتیں ان کا پیچھا کر رہی تھی. ارشد شریف کا خاندان فوج سے تعلق رکھتا ہے. ان کو گزشتہ دنوں صدر پاکستان نے پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ بھی دیا تھا. جب ارشد شریف کے والد کا انتقال ہوا تو ان کے بھائی جو پاک فوج میں میجر تھے وہ اپنے والد کے جنازے میں شرکت کرنے کے لیے جب گھر پہنچے تو گھر کی دہلیز پر ان پر حملہ ہوا اور انہیں شہید کر دیا گیا. ان کی شہادت کے بعد کیانی صاحب جو اس وقت چیف آف آرمی اسٹاف تھے وہ باقاعدہ اس کے جنازے میں شریک ہوئے. پاک فوج نے انہیں خراج تحسین پیش کیا، انہیں قومی پرچم میں سپرد خاک کیا گیا. بڑی قربانی دی ہے اس خاندان نے. یوں آسانی سے یہ کہہ دینا کہ یہ صحافی ہی نہیں تھے، یہ کسی پارٹی کے ورکر تھے، یہ بہت بڑا ظلم ہے. ہم لوگوں کو ان کے مختلف تعلقات میں، ان کے تحریروں میں، ان کے تجزیوں میں ڈھونڈتے ہیں، لیکن لوگ جو ہے وہ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں اور ان کا یہ کام بہرحال ان کا یہ شعبہ ہے، ایسا شعبہ ہے جس میں انہیں ہر طرح کی خبر اور ہر طرح کے لوگوں سے اور ہر طرح کے لیڈروں سے اور ہر طرح کی سیاسی پارٹیوں سے رابطہ رکھنا پڑتا ہے. میڈیا پر ایک سوال بہت زیادہ ہے، وہ یہ ہے کہ ارشد شریف کو کینیا کس نے بھیجا تھا اور وہ کینیا کیوں گئے تھے. اس سوال کا جواب آنے والے وقت میں ضرور شامل ہوگا اور ضرور اس سوال کا جواب ملے گا. لیکن ہر طرف سے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ارشد شریف کے قتل پر سیاست نہ کی جائے، بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی دستاویز کے کسی کو مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، وقت کا انتظار کیا جائے. آج رات ان کا پوسٹ مارٹم ہو چکا ہے اور 8 سے 10 گھنٹے لگیں گے کہ ان کی ڈیڈ باڈی پاکستان آ جائے گی اور اس کے بعد اس بارے میں تفتیش بھی ہوگی. لیکن پاکستان میں ہونے والے سیاسی قتل ہوں، صحافتی قتل ہوں، عام لوگوں کے قتل ہوں یا بڑے سانحات ہوں، پاکستان میں ان چیزوں کے بارے میں کبھی کوئی شواہد، کبھی کوئی رپورٹ نہیں آتی. ارشد شریف کا قتل بھی انہی واقعات میں سے ایک واقعہ بن جائے گا. نہ مدعی نہ شہادت، حساب پاک ہوا، یہ خون خاک نشینہ تھا رزق خاک ہوا.